बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमल मासूमीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम या अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। अभी सवाल जवाब की नशिस्त है और इस नशिस्त के अंदर आप के जहन में अगर कोई सवाल हो तो आप सवाल कर सकते हैं। यहाँ मैं आपसे अर्ज करूँगा, गुजारिश करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारी इस स्ट्रीम का लिंक दीगर दोस्तों तक भी पहुँचा दें ताकि अगर कोई सवाल करना चाहे और हमारी इस स्ट्रीम में शिरकत करना चाहे तो वो भी कर ले। दिन भर में बहुत से सवालात हमसे किए जाते हैं व्हाट्सएप के ऊपर, लेकिन व्हाट्सएप के ऊपर चूंकि रश लगा होता है इतने सवालात के जवाबात वहाँ पे नहीं दिए जा सकते, मुमकिन नहीं। तो उसका फिर सिलसिला हमने रखा है कि हम जब लाइव आएँ तो आप हज़रात लाइव आके हमसे सवाल कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह अगर हमारे इल्म में हुआ तो हम उसका जवाब दे देंगे, इल्म में ना हुआ तो आपसे मादरत कर लेंगे। यहाँ आज से मैं ऐलान कर रहा हूँ कि बाकायदा तौर पर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल रोज़ाना रात को पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 9 बजे हम लाइव आया करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। और ये तो समझ लें कि जो 9 बजे का टाइम आपको दिया जा रहा है ये तो मुसलसल होगा इंशाल्लाह। लेकिन जिस तरीके से अभी मैं लाइव आया हूँ नमाज असर के बाद, तो या मतलब किसी और टाइम, तो वो तो फिर उसका कुछ टाइम मुकर्रर नहीं है। वो जब हमें मौका मिले, जब हमारे पास टाइम हो या कोई ज़रूरत हम महसूस करें तो हम उस वक़्त लाइव आ जाया करेंगे। तो आप हज़रात से रिक्वेस्ट की जाती है कि ये टाइम नोट कर लीजिए कि इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल रोज़ाना रात 9 बजे लाइव स्ट्रीम हुआ करेगी, जिसमें आप तक़ाबुल अदयान, ख़त्म नबूवत, रद्द कादियानियत, मरज़इयत के मुतल्लक़ सवाल जवाब या मुकालमा कर सकेंगे। अभी भी हम लाइव हैं। आपके ज़हन में कोई सवाल हो जो आप पूछना चाहते हो तो आप लाज़मी पूछिए, दरियाफ़्त कीजिए। यहाँ पर मैं अपनी गुफ्तगू की इब्तिदा एक पोस्ट से कर रहा हूँ। ये पोस्ट फ़ेसबुक के ऊपर मैंने देखी है और बहुत दिल दुखा कि ये क्या हो रहा है। ये जनाब महफ़िल नात एक है कोई, और ये हाजी साहब भी आपको नज़र आ रहे हैं और चंद हाजनें भी नज़र आ रही हैं। और ये हाजी अली हसन सुल्तानी साहब ज़िक्र के साथ नात पढ़ेंगे, पता नहीं क्या करेंगे ये ज़िक्र के साथ। और सब्ज़ीना जवेद साहिबा हैं और ये दीगर साहिबात हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। दीन इस्लाम हमें इन चीज़ों की कतन इजाज़त नहीं देता। ये एक साइल आए हैं, मैं आपका सवाल लेता हूँ, मैं इसके ऊपर थोड़ा सा तबसरा कर लूँ फिर वापस आता हूँ। इस्लाम में इन चीज़ों की, इन खराफात की इजाज़त नहीं देता। पिछले दिनों बात हो रही थी तो मैंने अपना मौक़िफ़ अर्ज़ किया था कि मेरे नज़दीक तस्वीर और वीडियो वग़ैरह सख्त ममनू है। और अल्लाह हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का जो फ़तवा है मैं उस के ऊपर कारबंद हूँ। लेकिन ये जो अभी देखिए मैं भी अभी लाइव आ रहा हूँ, तस्वीर है, वीडियो है, ये एक मजबूरन इकरा की हालत में, और चूँकि ये एक सोशल मीडिया की एक ज़रूरत बन चुकी है तो हम आ रहे हैं। लेकिन इसको अच्छा समझ के नहीं, दिल के अंदर कराहत समझ के आ रहे हैं। अल्लाह पाक हमें हमारे इस गुनाह की मुआफ़ी अता फरमाए।
لیکن یہ جو ابھی آپ دیکھ رہے ہیں جناب، خواتین اور جناب رنگ برنگے نعت خانوں کی جناب آتی ہیں آج، نعت کا جو ایک تشخص تھا، ایک جو معیار تھا، وہ انتہائی جناب اس کو سمجھ لیں کہ کیا اس کو کیا میں نام دوں۔ وہ ہمارے شبیر شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ تھے، وہ فرماتے تھے کہ یہ مذہبی مجرے ہیں، مذہبی مجرے کا نام انہوں نے دیا تھا۔ یہ نعت خوانی یہ تو نہیں ہے۔ عورت تو پھر عورت ہے، عورت کا تو لغوی معنی چھپانے کی چیز ہے، عورت چھپانے کی چیز، اس کا یعنی اس کا لغوی ترجمہ ہی یہ ہے، چھپانے کی چیز۔ اس کی آواز بھی، عورت کی آواز بھی عورت ہے، عورت کا جسم، عورت کا لباس بھی عورت ہے۔ تو چے جائے کہ جناب تم نعت خوانیاں تو بڑی دور کی بات ہے، ان کی تصویریں اور ان کی وہ پوسٹروں کے اوپر لگاؤ، کوئی خدا کا خوف کرو مسلمانوں، یہ کیا کہا۔ اور نیچے حاجی صاحب جن کی تصویر ہے، ہاں جی، وہ ان کو بھی شرم نہیں ہے رتی برابر۔ یہ اشتہار بنانے والے کو کوئی شرم نام کی کوئی چیز نہیں اس کے پاس، انتہائی قسم کی بے غیرتی، بے شرمی، بے حیائی۔ اور ان کاموں کو کر کے سمجھتے ہم نے کوئی دین کا کام کیا ہے، بڑی کوئی محبت پیار، استغفر اللہ، یہ تو میرے حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت خوانی کی یہ بہت بڑی بے حرمتی ہے۔ تم اس قسم کے کام کرتے ہو، پھر دہریے اور قادیانیز اور اس قسم کے جو لوگ ہیں جو اسلام دشمن عناصر ہیں، وہ اٹھ کے پھر طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ نعت ہو، تنہائیاں ہوں جناب، اس میں ایک وجد کی کیفیت ہو، آنکھوں سے آنسو جاری ہوں، ایسے ہی نعت پڑھیں جیسے حضور سامنے جلوہ گر ہیں، مزہ ہو، رکت ہو، مستی ہو، جنون ہو، وہ نعت ہے بھائی۔ باوضو ہو کے بیٹھو، معطر ہو کے بیٹھو، امامہ شریف سجا کے بیٹھو، نیا سوٹ پہن کے بیٹھو، یہ نعت خوانی ہے کہ حضور کی نعت ہے۔ آج کل تو یہ تو لڑکیوں کا میں ابھی بتا رہا تھا، لڑکے جو نعت خواں بھائی، عجیب و غریب ان کی وہ ڈریسنگ اور عجیب و غریب قسم کے ان کے وہ کرتب، اور نعت کا جو حشر کیا گیا ہے، اللہ مان والا، یہ کام مت کیجیے، یہ کام مت کیجیے، اور ان چیزوں کو ایکسپوز کریں، ان کی فیور نہ کریں۔ ان کی فیور کریں گے تو یہ اور پروان چڑھے، ان کو ہر پلیٹ فارم کے اوپر ان کو ایکسپوز کریں، ان کی جناب مرمت بھی کریں اور مذمت بھی کریں۔ ہاں، نہیں تو یہ کیا ہوگا کہ یہ مزید پھیلتے جائیں گے، کام خراب ہوتا جائے گا۔ یہ ہم نے تو ٹی وی چینلز کے اوپر بھی دیکھا ہے میاں، پورا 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 سال جو ہے 11 مہینے وہ رقص کرتی ہیں، ڈانس کرتی ہیں، اور غیر محرم جو ان کے کچھ بھی نہیں لگتے، ان کا شوہر تو گھر میں پتہ نہیں ہوتا ہے، تو یہ سٹیج پر ادھر جو سامنے جو ہوتا ہے وہ کیمرہ لگا ہوتا ہے، تو وہاں پہ ایک دوسرے کو مل رہی ہوتی ہیں، کھی دندیاں نکال رہی ہوتی ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا وہ سارے کام ہوتے ہیں بھائی۔ سوشل میڈیا، یہ میڈیا کے اوپر دیکھتے ہیں آپ ٹی وی چینل پہ کیا کیا ہوتا ہے۔ ایک موٹر سائیکل لینے کے لیے وہ ایک لڑکی ہے، پتہ نہیں وہ کون ہے کیا ہے، اس کو وہ میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا، وہ سب آپ دیکھتے ہیں، کرتے ہیں، شرم سے آنکھیں جھک جاتی ہیں۔ یہی وہ خواتین ہیں، یا یہی وہ اینکرز ہیں، یا یہی وہ لوگ ہیں جناب، جب ربیع الاول شریف آتا ہے تو اس وقت دین کے ایسے بن جائیں گے
کہ جیسے سب سے بڑے مولوی علامہ صاحب یا حاجی صاحب ہم ہی ہیں، بس ہمیں تو بہت کچھ آتا ہے، ان مولویوں کو تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، اور بڑے محب اور عاشق رسول اور بہت کچھ بن گئے۔ عشق اگرچہ عشق کا تعلق دل سے ہے، اس عشق کا کوئی معیار نہیں ہے کہ وہ، لیکن یہ ہے کہ کبھی آپ کا ظاہر بھی تو بتاتا ہے نا کہ بھئی آپ کا ظاہر کچھ اور ہے، باطن پر تو ہمیں نہیں پتا، باطن پر تو ہماری نظر نہیں ہے، لیکن آپ کا ظاہر کیا ہے، ظاہر کے اوپر دیکھ کے پھر حکم لگ جائے گا۔ سمر حسین کیا نام ہے، وہ فرما رہے ہیں جی علماء کو مل کے فتویٰ دینا چاہیے۔ فتویٰ سارے فتویٰ دے ہی رہے ہیں، کون سا عالم ہے جو اس کو جائز کہہ رہا ہے؟ نہیں ہے، کون سا عالم دین ہے جو ان خرافات کو جائز کہے گا یا کہہ رہا ہے؟ گولڈا شریف سے عبداللہ افتخار صاحب آئے ہیں، السلام علیکم جی، آپ کا مائک میوٹ ہے۔ وعلیکم السلام شاہ صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ شاہ صاحب عبداللہ افتخار عرض کر رہا ہوں گولڈا شریف سے۔ جی ماشاء اللہ، آواز آ رہی ہے میری؟ آواز اب آئی ہے، فرمائیے، سوال کیجیے۔ جی شاہ صاحب، میرا یہ مختصر یہی سوال ہے کہ میں نے 3-4 کتابیں آپ سے پوچھنی تھی جن کا اردو میں جو ہے وہ اہل سنت و جماعت کی طرف سے ترجمہ ہوا ہو۔ ایک تو شفا شریف ہے، دوسرا تذکرۃ الحفاظ ہے، تیسرا شمائل کے اوپر جو ہے وہ کوئی کتاب مشہور جو ہے، اسی طرح خصائص کے اوپر کتاب، اور تیسرا جو ہے وہ معجزات کے اوپر۔ یہ میرا سوال تھا کہ ان 4-5 جو کتابیں عربی میں ہیں، ان کا اردو میں جو مستند ترجمہ اگر آپ کی نظر میں ہے تو اس کے مصنف کے ساتھ بیان کر دیجیے گا۔ میں عرض کرتا ہوں، آپ یوٹیوب پہ تشریف لے جائیں، میں عرض کرتا ہوں۔ یہاں پر میں دوبارہ رپیٹ کرتا چلوں کہ عصر کے بعد جو ہم آئے ہیں ابھی، جیسے ابھی آئے ہیں لائیو، تو یہ تو کبھی کبھی ہوتا ہے کہ عصر کے بعد یا مطلب ظہر سے پہلے یا ظہر کے بعد ہم آتے ہیں، لیکن روزانہ لائیو سٹریم ہوا کرے گی انشاءاللہ رات 9 بجے۔ تو یہ آپ ذہن نشیں کر لیں، یہ ٹائم مستقل اب اس کا اعلان کیا جا رہا ہے، انشاءاللہ عز و جل ہم لائیو آیا کریں گے۔ یہ جو بھائی کا سوال تھا، یہ آپ کام خود آپ نے کرنا ہے، اردو کے اندر گوگل میں جا کر کے اس میں اردو میں کتاب کا نام لکھیے، آگے لکھیے انگلش کے اندر PDF، انگلش میں لکھیے PDF، یعنی اردو میں نام لکھ کے آگے لکھیں گے PDF، تو سرچ کیجئے، اور اس کا پھر ہمارا تلاش کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جاتے ہیں، جیسے میں چلے آپ کے سامنے ابھی کرتا ہوں، یہ سارا کام آپ کے سامنے کرتا ہوں، تو وہ پھر آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ۔ یہ دیکھیے میں جیسے جاتا ہوں جناب، یہ گوگل میں چلا گیا، انہوں نے ابھی پوچھا تھا تذکرہ الحفاظ، اب یہ دیکھیں نیچے میں نے جب تذکرۃ الحفاظ لکھا ہے تو وہ نیچے آ گیا تذکرۃ الحفاظ اردو، میں نے یہ اردو لکھ کے اور آگے لکھوں گا انگلش کے اندر PDF، ٹھیک ہے، انٹر کروں گا، جب انٹر کر دیا تو یہ جس ویب سائٹ کے اوپر جو کچھ ہوگا وہ سب کچھ آپ کو بتا دے گا۔ بہتر طریقہ یہ جو میں کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہاں امیجز کے اوپر چلا جاتا ہوں، امیجز پہ جانے کے بعد یہاں پر ان کتابوں کے جو ٹائٹل پیج ہیں وہ میرے سامنے آ گئے ہیں۔ اب ان میں سے جو مجھے چاہیے ہوگی تو میں اس پر کلک کر کے جناب اس کے لنک پر کلک کر کے اس کو پھر ڈاؤن لوڈ کر لوں گا، یہ ہے طریقہ ہمارا۔ تو بہرحال یہ کام آپ نے خود ہی کرنا ہے، آپ خود بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔
अगले एक कॉलर तशरीफ लाते हैं, यामीन साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। यामीन साहब का नेट का शायद कोई इशू है। इस्लामुल्लाह साहब तशरीफ लाए हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद मोहतरम आवाज़ आ रही है मेरी? आवाज़ आ रही है जी, फरमाइए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो उस्ताद मोहतरम, आपसे बात करते हुए हमें इस बात का भी खौफ रहता है कि खुदा न खास्ता कोई हमारे मुंह से कुछ ऐसी बात ना निकल जाए जो आपको नागवार गुजरे या कोई गुस्ताखी वाली बात हो जाए। तो ये चूँकि आप एक सैयद भी हैं, इस लिहाज से भी तो इसके ऊपर आप क्या फरमाएंगे? और दूसरा सवाल एक मर्ज़ियों के मुतल्लिक़ है कि जब हम मर्ज़ियों से डिस्कस करते हैं तो वो हमारे मकतबा फ़िक्र के मुतल्लिक़ बात करते हैं कि कौन से फ़िरके में हो। अक्सर हम तो ये जवाब देते हैं कि अगर किसी भी फ़िरके में ना हो तब भी इंसान मुसलमान ही रहता है। तो क्या ये चीज़ ठीक है या गलत? बराए करम जवाब दे दीजिए। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। बहुत शुक्रिया वक़्त देने का। मैं अर्ज़ करता हूँ, गुज़ारिश ये है इस्लामुल्लाह साहब के ये फ़िरका तो जैसे आपने अभी अपने सवाल में इरशाद फरमाया है, ये फ़िरका की गेम सिर्फ मिर्ज़ा जूनियर जेलमी ने शुरू नहीं की। ये बाबों का खुदा कोई और, वो फलां फ़िरका ऐसे तो फलां फ़िरका ऐसे नहीं, ये बड़े मिर्ज़ा जी से शुरू हुआ है। ये मिर्ज़ा गुलाम कादियानी से ये शुरू हुआ, मिर्ज़ा सीनियर से। उसने ये फ़िरके की गेम लगा के उसने ये असल में उसका तरीका वारदात था कि ये फ़िरके आपस में लड़ पड़ेंगे तो मेरी तरफ ये आएंगे नहीं, ये आपस में बस उलझते रहेंगे। तो इनको मैं इसी चक्कर में फंसा देता हूँ कि यार तुम लोग मुझे काफिर कहते हो, तो मुझे काफिर कहते हो, आपस में एक दूसरे को तुम एक दूसरे को काफिर जब कह रहे हो तो मुझे काफिर कह भी लोगे तो कौन सा फर्क पड़ता है। ये उसकी गेम थी, वही गेम कर रहा है ये मिर्जा जूनियर जेल। तो दोनों एक भाई है ना असल में, मिर्जा सीनियर और मिर्जा जूनियर आपस में बहन भाई का रिश्ता है। तो मिलजुल के ये काम करते हैं, बड़ा इत्तेफाक मोहब्बत है इनमें। तो ये फिरके का तो ये इसीलिए इस फिरके के रोले को खत्म करने के लिए हमने फिर इसके ऊपर डिटेल एक लेक्चर दिया जिसमें हमने बताया कि हमारे नजदीक तो ये फिरके नहीं है जिनको तुम फिरके कह रहे हो। हमारे नजदीक तो इस्लाम टोटली एक फिरका है, क्योंकि ये उम्मत इजाबत है और उम्मत दावत के एतबार से ये एक मुस्लिम एक पूरा फिरका है। और कादियानी मरज़ई अलग से एक फिरका है और यहूदी एक फिरका है, ईसाई एक फिरका है। तो इस फिरके के रोले को, ये जो आपका सवाल है, तो इस ये कादियानी मरज़ई जो हैं उनसे जब बात करते हैं ना तो वो कहते हैं कि ठीक, हम अगर छोड़ भी देते हैं मरज़इयत को तो हम कौन से फिरके में जाएं, मतलब किस मस्जिद में जाएं, कौन से फिरके में जाएं। इसी मियाँ जी इसी इतरा, चूंकि हम अल्लाह पाक के हुक्म से, अल्लाह पाक ने हमें मुतकल्लिम बनाया है, हम एक छोटे से अदना से डिबेटर हैं, मुतकल्लिम हैं, तो हम तो मुकालमत करते हैं, करसे के कर रहे हैं, तो हम तो इनकी साजिश को समझते थे। तो ये आपका सवाल है इस्लामुल्लाह भाई, ये हम अरसा 25 साल से लगभग सुन रहे हैं, समझे कि नहीं। तो जरूरत इस अमर की थी इनका दरवाजा बंद किया जाए कि ये जो गेम करते हैं जनाब, हम यहां से तो हम निकल जाएंगे, तो अब जाएंगे किस फिरके में। जी हाँ, बिल्कुल यही है। इनकी गेम ये थी कि तुम अगर कहोगे कि बरेलवी फिरके में आओ तो मैं तुमसे फिर अगला सवाल ये दाग दूंगा कि भाई वो तुम्हारे नजदीक तो फिर शियों के नजदीक तो देवबंदी काफर, तो देवबंदियों के नजदीक वाबी काफर, तो वाबियों के नजदीक बरेलवी काफर, तो तुम तो आपस में काफर हो फिर। तो ये फिरका तो मैं नहीं ज्वाइन कर सकता, कोई ऐसा फिरका बताओ कि जो तुम्हारे कुफर के फतवे से बच गया हो। वो ये था असल में गेम। हमने कहा कि बेटा ना मेरा पुत्र ना इंज ना करया कर,
इंज ना कह पूरा एक फिरका ही है। हाँ, ये मुकातबे फिक्र जरूर है, सोच का म्यार, फिक्र का म्यार अलग अलग है इनका। हाँ, ये सारे जो है मुकातबे फिक्र है, लेकिन जब फिरके की बात करते तो इस्लाम पूरे का पूरा एक फिरका है, लेकिन कादियानियत अलग से एक फिरका है। तो ये था वो जी। दूसरा सवाल था कि खुदा ना खास्ता कि डिबेट के दौरान या डिबेट यही सलामुल्लाह भाई वो पिछले दिनों एक मौलवी साहब भी थे, वो पता नहीं यूट्यूब पे नए नए मैंने उनको देखा था, उन्होंने भी पता नहीं कोई वीडियो भी बनाई थी मेरे ऊपर, रजू करो तुम वो शायद आपने देखी है कि नहीं? जी हाँ मैंने बिल्कुल देखी। हाँ, तो वो आप हिकमत अमली समझ के क्या थी? नहीं, उसका मुझे आपकी जो वीडियो देखी उसके बाद दोबारा ना उसके ऊपर बात नहीं मैंने सुनी। नहीं, अभी जो हमारा मौकफ है वो समझ आया कि नहीं, ये मत पूछ लो मैं। वो वीडियो छोड़ दे, वीडियो को नहीं हम खेला जी, ये तो बिल्कुल समझ में आ गया, और आपने बड़े अच्छे अंदाज में ना उनको जवाब भी दिया था, और उनकी बात के साथ ना नहीं, वो छोड़ दे, उनका अपना मौकफ है। बिल्कुल ठीक है। उलमा तो देखे ना, उलमा तो फिर आलिम है, वो आजाद है, वो कदगन लगा सकते हैं, वो अपनी अपनी बात है ना। तो भाई हम भी तो कोई जाहिल तो नहीं है, हम भी तो अपनी राय एक रख सकते हैं ना, अदना सी राय, हमारा मुंह बंद तो नहीं ना। क्या ख्याल है? एक राय तुम्हारी है तो एक राय हमारी है। तो बहरहाल ये था वो असल में हिकमत। अगला सवाल कीजिए, फरमाइए। दूसरा सवाल ही मेरा ये था कि खुदा ना खास्ता ये बात करते हुए आपकी बात बाज़ औक़ात में कता कलामी हो जाती है, या कोई जिस बात में आकर भी आपको ना गलत नाम ना खुदा ना खास्ता कभी ऐसी सोच नहीं कोई इस तरह से ना गलती हो जाती है, तो इसका खौफ बहुत ज़्यादा रहता है कि एक तो हम आपसे बहुत कुछ सीखते भी हैं, और दूसरा आप सैयद भी हैं, तो इस लिहाज से हमें आपसे बात करते हुए भी बहुत ना खौफ रहता है। इज्जत और जिल्लत तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए है। सॉरी, मैं कहना कुछ और चाह रहा था। तो जो इज्जत जो है वो तो अल्लाह के लिए, रसूल के लिए, ठीक है। तो हुब जो है किसी से करेंगे तो वो भी अल्लाह के लिए, और बुग़्ज़ अगर किसी से रखेंगे, असल में कहना ये चाह रहा था, तो हुब रखेंगे तो अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए, बुग़्ज़ अगर रखेंगे तो वो भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए, ठीक है। अच्छा, तो गुजारा ये है कि आप वो नियतों के ऊपर होता है बस। हमारे इस्लाम के अंदर तो देखें, नियत के ऊपर आपको की पकड़ होती है। इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा। हर शख्स को वो ही मिलता है जो उसकी नियत होती है। ये हमें शरीयत का हुक्म है। तो ये नहीं कि अब आप बिल्कुल आप करें, सवाल करें, जैसे करें, जो आपका मजाज है, जो आपका है। अगर तो वाकई नियतन आप की कोई गुस्ताखी करने, या मतलब जिसको जो भी कह लें, जो लफ्ज़ आप के बेइज्जती करने, तजलील करने का नियत है अल्लाह अंदर ताला से, माफ फरमाए, नियत कभी भी नहीं ऐसी, मैं नियत तो बिल्कुल साफ रहती है। आपको नहीं, जमी लोगों को जवाब आपको दे रहा हूँ, जमी लोगों को बीच में जवाब देने की कोशिश कर रहा हूँ। यानी सवाल आपका सारे सब लोगों की तरफ से है ना, सब लोगों को जवाब दे रहा हूँ। जी हाँ बिल्कुल। तो गुजारा ये है कि भाई आपकी नीयत पर अब डिपेंड करता है ना। अभी बसा औकात ऐसे भी होता है कि आप के लफ्ज बड़े कड़वे होते हैं, लग ऐसे रहा होता है कि यार बंदा ये मेरी तजलील कर रहा है, या मतलब मेरी कोई गुस्सा ही कर रहा है, या मुझे कोई गाली दे रहा है, लेकिन नहीं, वो नियतन उसका वो मजाज होता है, उसका जी मजाज हाँ बिल्कुल। अब आप सही बिल्कुल थी चीज मेरे अंदर ना थी, अभी आपने जो फरमाया ना, ये बिल्कुल बेऐन ही इसी तरह ये मैं आपसे सवाल करना चाह रहा हूँ। बहुत शुक्रिया कि आपने बड़े अच्छे तरीके से ना इसको मेरे सवाल को मुकम्मल कर दिया। अब आप जवाब फरमा देंगे, शुक्रिया। हाँ, ये है, कभी उसका मजाज होता है भाई, वो तुम्हें नजर आ रहा है ना, तो दिलों को तो नहीं तुम जानते। बसा औकात ऐसे होता है कि एक बंदे की मीठी जुबान होती है बड़ी, इसी हलीमाना अंदाज में गुफ्तगू कर रहा, लेकिन वो मुनाफिक होता है, अंदर उसके अंदर से गालियां निकाल रहा होता है, अंदर से वो समझते अगले बंदे को कुछ भी नहीं, लेकिन वो मुनाफिक होता है, ठीक है। ये है, ये असल में तो
بندے کو ویسے جو اس کا مزاج ہے نا، جو ہے ظاہر اور باطن اس کا ایک ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ دیکھو ہم ہیں اللہ پاک حکم سے ہمارے اندر کوئی منافقت رتی برابر نہیں ہے بھائی. جیسے جس قسم کے مولوی ہم ہیں نا، ہم اپنے کمرے کے اندر تنہائیوں کے اندر جس قسم کے ہوتے ہیں وہی آپ لوگوں کے سامنے بھی ہوتے ہیں. کبھی نہیں کیا رکھ رکھا ہو میرے اندر ہے ہی نہیں. لوگ کیا کہیں گے، مولوی صاحب، مفتی صاحب، حاجی صاحب، نمازی صاحب بڑے نیک تو متقی پرہیزگار نظر آتے ہو تم. جو بھائی ہیں ہم ہیں بس. منافقت نام کی چیز نہیں ہم میں. جو پیٹ میں ہوتا ہے منہ پہ آ جاتا ہے. یہ مزاج ہے، میرا مزاج ہے. یہ میں جیسا ہوں ویسا ہوں، تو یہی ہونا ویسے چاہیے. میں تو میری ایک ناقص رائے ہے. لو جی لوگ کہتے ہیں نہیں جی حکمت عملی تو مصلحت نہیں کوئی مصلحت. کیا مصلحت؟ نہیں جی حکمت عملی تو اپنانی چاہیے نا. مطلب جب آپ ٹی وی کے سامنے ہوں، جب آپ چینل پر آ جائیں تو بڑے جناب مٹھی مٹھی، تو سیٹوں پہ جا کے تم پتہ نہیں جو مرضی کرو. یہ تو منافقت ہے. یہ تو منافقت ہے. منافقت اور کس کو کہتے؟ مطلب گھر میں تم کچھ اور، باہر کچھ اور، لوگوں کے سامنے حاجی نمازی. وہ آ گئی. یہ نہیں، میں اس کا مخالف ہوں. ہو سکتا ہے آپ حضرات کو اس سے اختلاف. جی نہیں، آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے، اور یہی چیز جو ہے نا ایک سادہ انسان کے لیے بھی سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ آپ سے اگر بات کرتے ہوئے یا کسی سے بھی بات کرتے ہوئے منافقانہ رویہ ہوگا تو ہم نے کل اللہ تعالیٰ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے. وہاں کیا منہ دکھائیں گے ہم؟ وہاں تو یہ جھوٹ کا جھوٹ اور سچ کا سچ ثابت ہو جائے گا. وہاں تو ہم پکڑے جائیں گے. اس لیے وہی بات کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ جو دل میں ہو وہی زبان پہ بھی ہو، سامنے صاف بات کرنی چاہیے. شکریہ، بہت بہت آپ نے وقت دیا، جواب دیا. اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر عطا فرمائے. جزاک اللہ. اگلے کالر آتے ہیں، خالد صاحب ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام مفتی صاحب، کیا حال ہے؟ میں خالد بول رہا ہوں بیلجیم والا، آپ کا بہت پرانا فین. 2-3 سال ہو گئے ہیں. کبھی کبھی بات ہوتی ہے لیکن شاید آپ کو یاد ہو. جی خالد بیلجیم سے میں آپ کو کال کرتا ہوتا تھا. جی تو فرمائیے. اسلام اللہ صاحب نے جو سوال کیا نا، یہ ہم سے بھی روز ہی سوال ہوتے ہیں. مرضیوں سے جب بات کرتے ہیں تو یہی کہتے ہیں وہ کس فرقے سے ہو، اہل حدیث ہو، بریلوی ہو، دیوبندی ہو. تو جب میں مسلمان ہوں تو کس فرقے میں جاؤں؟ تو بات سیدھی سی ہے، جو بھی انسان مسلمان ہوتا ہے وہ فرقے سے متاثر ہو کے تو مسلمان ہی نہیں ہوتا. اس کی تھوڑی بہت تحقیق ہوگی. وہ قرآن کو پڑھے گا، سب سے پہلے وہ قرآن کو پڑھے گا، حدیث کو بھی نہیں پڑھے گا. بہت سارے میں گورے مسلمانوں کو جانتا ہوں قاری صاحب. اسپین میں مسلمان، میں اسپین میں رہا ہوں بڑا سا. تو ہم مسجد میں جاتے تھے، مناظر القرآن کی مسجد پہلی مسجد بنی تھی. تو وہاں پر ایک گورے آتے تھے، گورے مسلمان ہوئے. تو وہ ایک دن ہم کو اپنے گھر لے گئے یہ ذکر کرنے کے لیے. اب ذکر کیا وہ ہم کو انہوں نے بٹھا لیا گول دائرے میں، اور ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ہم وہ قرآن کی کوئی ویسے ذکر کرتے کہ ان کی عورتیں پردے میں تھیں. ہم نے نہیں ان سے پوچھا کہ آپ کون سے فرقے سے متاثر ہو کے مسلمان ہوئے، اور نہ ہم کو انہوں نے پوچھا. حالانکہ آپ کو پتہ ہے طارق قادری صاحب جو ہیں وہ بریلوی مکتب فکر کو فالو کرتے ہیں. انہوں نے بھی ہم سے نہیں پوچھا کہ وہ ہم کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں. کیونکہ جو انسان بھی مسلمان ہوتا ہے نا نیا، وہ فرقوں تو دیکھتا ہے، وہ تو قرآن دیکھے گا، اللہ کے رسول کی بات کو ہم اس کو پیش کریں گے. ہم ان کو امام احمد رضا خان بریلوی صاحب کی بات تو نہیں پیش کریں گے، یا ہم نذیر حسین دہلوی کی بات بھی پیش نہیں کریں گے. ہم تو اللہ یا اللہ کے رسول کی بات پیش کریں گے. تو جو بھی نیا مسلمان ہوتا ہے، سیدھی سی بات ہے. مجھ سے قادیانی نے سوال کیا تھا، میں نے کہا یار بات میری سنو. محمد علی باکسر تھا امریکہ کا، وہ مسلمان ہو گیا تھا، پہلے وہ عیسائی تھا. اس کو پوچھو وہ کس فرقے سے متاثر ہو کے وہ ہے مسلمان، تم بھی اس فرقے میں چلے جانا جہاں محمد علی گیا تھا. تو یہ صرف خالد صاحب آپ باتوں کو تھوڑی دیر کے لیے مجھے اگر ٹائم دے دیں، آپ رکیں، ادھر ہی رکیے گا. مجھے یہ ایک پوسٹ کے اوپر تھوڑا سا تبصرہ کرنا ہے، اس کے بعد میں آپ سے جڑتا ہوں، واپس آتے ہیں. جی کریں. چونکہ مغرب کی نماز کا وقت بھی ہے، تو یہاں پر یہ ایک فیس بک کے اوپر میں نے یہ پوسٹ دیکھی ہے، جامعۃ المدینہ 25 سال مکمل ہونے پر اسپیشل لائیو پروگرام یہ ہو رہا ہے مدنی چینل پر 3 نومبر بروز بدھ رات 8:30
8:30 बजे, ठीक हो गया। अच्छा, ये जनाब जामियातुल मदीना से तलीम हासिल करने वाले मुफ्तियान कराम के साथ ये प्रोग्राम है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा यहाँ पे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम भी जामियातुल मदीना के फारिगुल तहसील हैं, तो ये 25 साल जामियातुल मदीना को पूरे हो गए और बड़ी खुशी हो रही है। हमारी मादरे इल्मी है जामियातुल मदीना, गुलस्तान जौहर कराची और मौकूफ अलैह तक तो गुलस्तान जौहर कराची में हम पढ़ते रहे और दौरातुल हदीस के लिए हम फिर फैज़ान मदीना नाइट क्लास में आ गए थे। उस टाइम ये मुफ्ती हाशिम साहब, ये जो आपको नज़र आ रहे हैं, ये नाइट क्लास के हमारे क्लास फेलो हैं। और मौकूफ अलैह जब हमने किया था गुलस्तान जौहर, तो मुफ्ती हसन साहब और ये मुफ्तियान कराम जो हैं, ये हमारे क्लास फेलो हैं गुलस्तान जौहर के। तो इस एतबार से भी बड़ी खुशी हो रही है कि माशाल्लाह 25 साल अल्हम्दुलिल्लाह जामियातुल मदीना को हो गए। जामियातुल मदीना की तारीख भी थोड़ी सी मैं अर्ज करता चलूँ कि जनाब गोदरा कॉलोनी, पहले ये गोदरा कॉलोनी के अंदर थोड़ी देर के लिए ये क्लास चली थी। उसके बाद गुलस्तान जौहर के अंदर ये शिफ्ट हुई ये क्लास। और पहला समझ लें कि जामियातुल मदीना मेरी मालूमत के मुताबिक तो पहला वो गुलस्तान जौहर के अंदर ही बना था। दावत इस्लामी का सबसे पहला जामियातुल मदीना गुलस्तान जौहर में बना था। ये उन दिनों की बात है कि जब अल्लामा खादम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह सरफ की क्लास लिया करते थे जामिया निजामिया लाहौर के अंदर। तो पहले मैंने दाखिला यहाँ पे लिया था लाहौर के अंदर। तो सरफ की क्लास उस टाइम पढ़ाते थे अल्लामा खादम हुसैन रिजवी। तो दौरा सरफ यानी 1 साल का वो सरफ की क्लास मैंने इनसे ली। उसके बाद ऐलान हो गया कि दावत इस्लामी ने भी अब दरस नज़मी शुरू कर दी है। तो फिर जल्दी जल्दी फिर हम कराची चले गए। तो ये समझ लें कि इब्तदाई तुलबा के अंदर, इब्तदाई पहले तुलबा के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा शुमार होता है। तो ये थोड़ा सा था जामियातुल मदीना के हवाले से। और बहुत बहुत कोशिशें हुई हैं इसके पीछे। अभी तो लाखों उलमा ये माशाल्लाह फारग कर चुके हैं और ज़ेरे तालीम है। इब्तदा में तो चंद थे तुलबा, चंद तुलबा थे, लेकिन बड़ी मेहनतें हुई, बड़ी मेहनतें हुई। असातिज़ा ने बहुत मेहनतें की, बहुत मेहनतें, इब्तदाई तौर पे बहुत मेहनतें। वहाँ से ये फिर चिराग फूटे हैं पूरी दुनिया के अंदर। ये गुलस्तान जौहर से पूरी दुनिया के अंदर ये जनाब अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल इसके ऊपर इतनी गुफ्तगू काफ़ी है। खालिद साहब आप जारी रखिए। हाँ, तो कारी साहब मैं यही बात कर रहा था कि कादियानी जब भी कहें कि जी कौन से फिरके से ताल्लुक रखते हैं, किस फिरके में जाएं, तो फिरके में जाना है तो वो तो बाद का मामला फिरका आएगा। पहले तो इस्लाम को पता होना चाहिए ना, इस्लाम है क्या। आप भी जब भी किसी को कोई दावत देंगे गैर मुस्लिम को, तो आप अल्लाह के रसूल की बात करेंगे। बेशक आपका जो भी मसलक होगा उसको मसलक तो को बयान ही करता ही नहीं है। इसलिए ये कादियानियों से हमें इस चीज में बहस की जरूरत ही नहीं। जो क्या कहते हैं, सीधी सी बात है, जिसने भी पहले मुसलमान होना है उसने कुरान और हदीस से मुतासर होकर मुसलमान होना है, किसी हमारे बुजुर्ग से मुतासर नहीं होना उसने। मतलब ये कि वो ही बात हुई ना कि मैं ना मानू वाली। मतलब ये कि इधर देखो जी, जब बात होती है कादियानी मर्जियों से, लो जी ईसा को जिंदा करके साबित करके दिखा दो, ईसा को जिंदा साबित करके दिखा दो। और भाई मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए हैं, मान लेते हैं, और उनकी कब्र जनाब दुनिया के 4 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर है। एक कब्र तो उनकी मल्ला खान यार कश्मीर के अंदर है,
ایک گلگت کے اندر ہے، ایک بلدہ قدس کے اندر ہے، تو ایک شام کے اندر ہے، مان لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن مرزا قادیانی کہاں سے سچا ثابت ہو گیا؟ وہ بھی تو بتا میاں، یہ ہے وہ ان کا ڈرامہ۔ ابے بھائی ابھی تم مسلمان ہوئے نہیں، ابھی مرزا قادیانی پہ لعنت تم نے ڈالی کو نہیں، تو میں جاؤں گا کون سے فرقے میں؟ وہ بتاؤ پہلے مجھے، ڈرامے بازی ہے۔ یہ بھی تو قاری صاحب، مفتی صاحب، یہ جب تعلیم دیتے ہیں کسی کو تو یہ بھی تو یلاش اور مرزے کی تعلیم پیش کرتے ہیں نا، کہ یلاش نے یہ کہا، مرزے نے یہ کہا۔ یہ کوئی کسی اپنے بزرگ کا قاضی یار کا حوالہ تو نہیں نہ دیتے کہ صحابی نے کیا کہا؟ مرزے کے صحابی تھے نا قاضی یار، یہ اس کا حوالہ تو نہیں دیتے، یہ تو یا یلاش کا دیں گے یا مرزے کا دیں گے۔ تو ہم بھی اپنے اللہ کا دیتے ہیں یا رسول کا دیتے ہیں، وہ مسلک بعد کا بات ہے، وہ تو جب وہ مسلمان ہوگا پھر وہ تعلیم حاصل کرے گا، جو اس کا مرضی جدھر جائے وہ کون سا کرتا ہے کیا ہے، وہ بعد کا معاملہ ہے۔ تو یہ ایک دھوکہ بازی ہے جو آپ نے ابھی کہا۔ یہ بڑی شاطر قوم ہے، بڑی شاطر قوم ہے۔ ان کی مثال وہ ہے کہ جناب وہ جب کسی چرسیے اور پوڈری کو پولیس والے پکڑتے ہیں نا، تو اس نے اپنا وہ یہ گرے بان پہلے کھول کے رکھا تھا، بٹن کھول کے رکھے ہوتے ہیں، تو وہ جب گرے بان میں ہاتھ ڈالے گا نا پولیس والا، تو یہ گردن نکال کے بیچ میں نا کرتا اس کے ہاتھ میں چھوڑ کے بھاگ جائیں گے۔ یہ ایسے چٹکیوں میں بھاگتے ہیں اور دیکھتے ہیں کوئی نکلنے کا کوئی رستہ تلاش کرو، کہاں سے نکلنا ہے۔ یہ بس وہ رستے ہیں، کبھی فرقہ کھیلنا شروع کر دیں گے، کبھی دیکھو جی تم بھی تو آپس میں تو ایک دوسرے کو کافر کہتے ہو نا، چلو جی کبھی او بھائی او میاں او ساریاں گلاں چھاڑ ادھر آ، ساڈے کول دسو، ادھر آؤ، ہمیں صرف اتنا بتا دو کہ حضرت جی نے یہ جو فرمایا جی میں تو مسیح موعود اس طور پر ہوں کہ مجھے 10 مہینے کا حمل ہو گیا، 2 سال تک میں عورت بنا رہا، تو میرے اندر ایک عیسیٰ پل رہا تھا، میں مریم تھا، تو جب وہ پیدا ہوا تو اس طور پر میں عیسیٰ ابن مریم ٹھہرا۔ یہ فلسفہ کیا ہے؟ ہمیں تو صرف یہ بتا، تو نہ لمبی چوڑی تو ہمیں کہانیاں نہ سنا، تو صرف یہ بتا یہ ڈرامہ کیا، یہ کون سی سائنس ہے، یہ ہمیں تو آ کے بتا۔ بس چھوڑ، تو ایسے گورکھ دندے کے اندر بتا رہا ہے، نہیں جی وہ قرآن تو وہ حدیث تو وہ دیکھو توفا تو وہ اس کا مطلب یہ تو اس کا مطلب یہ تو مطلب، اور یہ مطلب چھوڑ تو میاں ابھی مطلب نہیں، ابھی تو صرف یہ فلسفہ میں تو بتا کہ حضرت جی اچھے خاصے تو مرد تھے، وہ 2 سال تک عورت بنا رہا، رجولیت کی طاقت کا اظہار یہ لاش نے آ کے کیا، ان کو جناب وضع حمل ہو رہا ہے 10 مہینے کا، وہ بھی حالانکہ 10 مہینے کا حمل گدی کو ہوتا ہے، جانوروں کے اندر ایک گدی کو 10 مہینے کا حمل ہوتا ہے، 10 مہینے کا حمل بھینس کو بھی نہیں ہوتا قاضی صاحب، بھینس کو بھی 10 مہینے کا میرا خیال میں ہوتا ہے جانور، خالد صاحب کسی جانور، صرف ایک جانور وہ ہے، اچھا ایک ہے، ٹھیک ہے، اچھا صرف ایک جانور، تو 10 مہینے کا حمل۔ یار یہ سائنس کون سی ہے میاں؟ تو یہ ہمیں بتا دے، چھوڑ تو سارے فلسفے چھوڑ۔ اس وقت نا جب آپ یہ سوال کرتے ہیں نا، اس وقت قادیانی یہ آتا ہے، لو جی تم تو آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہہ رہے ہو، تو تم یہ فرقہ کون سے فرقے میں جاؤں، تو یہ ہے وہ مطلب، وہ اصل سے ہٹانے کے لیے آپ کو ان چکروں میں لے کے آتا ہے، تیرے بابے تو یہ لکھا ہے تو یہ بابوں کا تو خدا ہی کوئی اور ہے، تو کتابوں کا اور ہے، یہ ہے وہ اصل سے ہٹانے کے لیے آپ کو نقل کی طرف کسی اور طرف لے جائیں گے، یہ ہے وہ کہانی۔ بالکل یہ حقیقت ہے۔ آج ہی ایک قادیانی سے بات ہو رہی تھی، تو اس نے مرزے نے جو لکھا ہے نا سمیر حسین، کیا نام ہے یار، ایک مجھے رومن بڑی اٹک جاتی ہے گلے میں، سمجھ نہیں آتی، تو یہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ اونٹنی کو بھی ہوتا ہے، اونٹنی کو نہیں بھائی جان، نہیں، ہماری تحقیق ہے اس کے اوپر، صرف کھوتی کو ہوتا ہے، صرف کھوتی کو، کوئی کتی نو بھی روحانی طور پہ کھوتے کو بھی ہو سکتا ہے، کتی نو بھی ہوتا ہے، نہیں صرف اونٹنی گدی کو ہوتا ہے۔ سرچ کر لیں آپ کہ 10 مہینے کے حمل والا کون سا اینیمل ہے، گوگل پہ سرچ کریں، آپ کو بتائیں گے۔ میں نے ایک دفعہ پوری وہ ڈاکومنٹری ایک ریسرچ بھی پیش کی تھی، وہ پچھلے چینل کے اوپر، تو ابھی اذان کا ٹائم ہو گیا۔ خالد صاحب بہت شکریہ، رات کو سٹریم ہوگی، رات کو لازمی شرکت آپ نے کرنی ہے انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ آخری کالر ہے بن اسماعیل، السلام علیکم جی، جلدی کر لیں۔
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला बरकात। जी बस मैं 1 मिनट में अपनी बात अर्ज करता हूँ। मैंने आपको व्हाट्सएप पे ना 2 दिन पहले एक फोटो भेजा था और आज भी भेजा है। ये कंपनी है अल नूर पेट्रोलियम करके, इनका कैलेंडर है। उस कैलेंडर के ऊपर ना काफी कोई गलत किस्म की बातें हदीस से जोड़ के ये लोग इन लोगों ने लिखी हुई हैं। मैंने आज भी आप भेजी हैं, ऐसा आप करें, देख नहीं लीजिएगा। रात की स्ट्रीम में है, आप रात की स्ट्रीम इस पर बात करते हैं, रात की स्ट्रीम। जी ठीक है, बस अपना आप व्हाट्सएप देख लीजिएगा, फिर रात में इस पे बात कर हाँ लेंगे। इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया तमाम सुनने देखने वालों का। अल्लाह आपका हमारा हामी व नासर व दुआ गो रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख़यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख़यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं। ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक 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 या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।